जंग मुसल्लत करने की किसी भी कोशिश पर फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। अस्करी क़यादत ने दो अंदाज में वाज़ेह कर दिया। आर्मी चीफ के ज़ेर सदारत खुसूसी कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, हर कीमत पर मुल्क की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ का अयादा, भारतीय इश्तियाल अंगेजियों से पैदा सूरत हाल का तफसीली जायजा, मुहिम जोई पर भरपूर जवाबी एक्शन की वार्निंग, भारत अंदरूनी नाकामियां छुपाने के लिए इश्तियाल अंगेजी में मसरूफ है। पहलगाम वाक़े का मकसद पाकिस्तान की इक़्तिसादी बहाली के लिए जारी कोशिशों से तवज्जो हटाना है। अवाम की उमंगों का हर कीमत पर एहतराम किया जाएगा। शुरका काज़िम, निहत्ते कश्मीरियों पर मज़ालिम पर तशवीश का इजहार, सिपह सालार का तमाम महाजों पर चौकन्ना रहने और फ़ाल तैयारियों की अहमियत पर भी जोर। वज़ीर-ए-आज़म की एक बार फिर पहलगाम वाक़े की आलमी तहकीकात की पेशकश, बगैर सबूत भारतीय इल्ज़ामात मुस्तरद, खित्ते में पायदार अमन की ख्वाहिश का इजहार। सऊदी सफ़ीर से मुलाकात में कहा, पाकिस्तान की मौशी कामयाबी को खतरे में डालने की भारतीय कोशिशें नाकाबिले फ़हम हैं। दोस्त मुमालिक कशीदगी कम करने के लिए भारत पर दबाव डालें। शहबाज शरीफ की हर किस्म की दहशतगर्दी की भी मजम्मत। सऊदी सफ़ीर का पाकिस्तान के साथ मिलकर इलाकाई इस्तेहकाम के लिए काम करने का इरादा। वज़ीर-ए-आज़म से मुत्तहिदा अरब अमारात और कुवैती सफ़ीर की भी अलग अलग मुलाकातें। शहबाज शरीफ ने भारतीय इश्तियाल अंगेजी से आगाह किया, पाकिस्तान का मौके भी वाज़ेह तौर पर बता दिया। गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर इजहार तशक्कुर। शरंगेजियों पर भारत को कटहरे में लाने का फैसला, पाकिस्तान ने जवाबी हिकमत अमली तैयार कर ली। सिंतास मुआहदे की एकतरफा मुअत्तली पर नोटिस दिया जाएगा। इक़दाम की ठोस वजूहात भी तलब की जाएंगी। वज़ारत ख़ारिजा, वज़ारत क़ानून और आबी वसाइल ने इब्तिदाई होमवर्क मुकम्मल कर लिया। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं, भारत का इक़दाम गैर कानूनी है। नया मुआहदा होने तक पुराना एग्रीमेंट बरकरार रहेगा। मोदी सरकार की एक और आबी दहशतगर्दी, बगैर बताए दरिया चनाब में पानी छोड़ दिया। LOC के करीब अखनूर में सैलाबी सूरत हाल। खित्ते में तनाज़े का सबब बनने वाले किसी भी रद्द अमल से बाज रहें, अमरीका का भारत को पैगाम। नायब अमरीकी सदर JD वेंस कहते हैं, दो जोहरी कुव्वतों के दरमियान कशीदगी तशवीशनाक है। पाकिस्तान भी दहशत गर्दी के खिलाफ पड़ोसी मुल्क के साथ ताउन करे। पाक भारत कशीदगी, सदर सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास बुलाने का इंदिया। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार की सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा से मुलाकात। जनूबी एशिया की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। खित्ते में कशीदगी में कमी के हवाले से बातचीत। अमरीका में पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख कहते हैं, पाकिस्तान किसी भी मुहिम जोई का भरपूर जवाब देगा। जौहरी ताकतों की जंग कहां जाकर खत्म होगी, ये कोई नहीं जानता। सिक्योरिटी सूरत हाल और हुकूमती बयानिए पर मुशावरत। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के ज़ेर सदारत पार्लियामेंट हाउस में इजलास। कौमी सलामती से मुतालिक अमूर पर अपोजिशन से बातचीत पर सलाह मशवरा। कौमी असम्बली का इजलास 5 मई को बुलाने का फैसला। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने पर भी गौर। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार का डेनमार्क और पैनामा के वज़ीर ख़ारिजा को टेलीफोन। भारत के यकतरफा इक़दामात से आगाह किया। भारत की जानिब से हमले की मुसद्दिक़ा इत्तलात थी। कोई भी जारियत हुई तो ऐसा जवाब देंगे कि आइंदा दुश्मन को जुर्रत नहीं होगी। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की प्रोग्राम मेरे सवाल में गुफ्तगू। पहलगाम वाक़या ड्रामा था, हमने आलमी तहक़ीक़ात का कहा तो भारतीय गुब्बारे से हवा निकल गए। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सना बोले, दुश्मन को हमारी मुआशी बहाली हज़म नहीं हो रही। इत्तला मिली है भारत मदारिस को निशाना बना सकता है, अपने दिफा के लिए मुकम्मल तैयार हैं। बयानिए की जंग में पाकिस्तान की फतह, भारत के हाथ पांव फूल गए। पहलगाम ड्रामा बेनकाब करने पर ISPR का YouTube चैनल ब्लॉक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के चैनल पर भी पाबंदी। काकुल अकेडमी में की गई तकरीर भी हटवा दी। बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, शाहिद आफरीदी और अरशद नदीम समेत कई खिलाड़ियों के सोशल मीडिया अकाउंट्स ब्लॉक। पाकिस्तान का भरपूर जवाब। फेक न्यूज फैलाने में मुलविस 13 भारतीय YouTube चैनल्स बंद कर दिए। कानून नाफिज करने वाले इदारों की साइबर पेट्रोलिंग में इजाफा। 11,132 सोशल मीडिया पेजेस ब्लॉक। दुश्मन को मुहिम जोई पर सबक सिखाने का अज़्म। वतन के मुहाफिज हर दम तैयार। पाक फौज की जंगी मशक़ें जारी। जदीद तरीन हथियारों से भारत पर हैबत तारी। जवानों की जानिब से पेशा वराना महारत का भरपूर मुजाहिरा।
را کی خفیہ دستاویزات لیک ہونے پر بھارت کی فوجی قیادت میں تبدیلی، لیفٹیننٹ جنرل ڈی ایس رانا ڈیفنس انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر کے عہدے سے فارغ، جبری طور پر کالا پانی بھجوا دیا گیا۔ عقل سے آ رہی مودی سرکار نقل بھی نہ کر سکی، پاکستان کی طرز پر گنگا ایکسپریس وے کو رن وے کے طور پر استعمال کرنے کی کوشش ناکام، ایک بھی طیارہ لینڈ نہ کر سکا۔ پہلگام فالز فلیگ آپریشن کے بعد کشمیریوں پر زندگی تنگ، اب تک 2000 گرفتاریاں، 50 گھر تباہ، جب بھی کوئی واقعہ ہوا سزا کشمیریوں کو دی گئی۔ حریت رہنما میر وائز عمر فاروق کا سری نگر میں خطاب، عالمی برادری سے انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پہلگام واقعہ محض ڈرامہ تھا، علاقہ مکینوں نے کچا چٹھا کھول کے رکھ دیا۔ بھارتی صحافی کی سیاح بن کر سچ تک پہنچنے کی کوشش، ٹیکسی ڈرائیور کی گفتگو نے آنکھیں کھول دی۔ ملکی دفاع کے لیے اختلافات کو ایک طرف رکھنا اچھی روایت، تمام سیاسی جماعتوں کا یک زبان ہونا خوش آئند ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی سینیٹر عرفان صدیقی سے گفتگو، قومی اتحاد اور یکجہتی کے لیے پارلیمنٹ کا کردار قابل تحسین قرار۔ پی ٹی آئی سینیٹر اعجاز چودھری کی ضمانت منظور، سپریم کورٹ کا 1 لاکھ روپے کے مچلکے ٹرائل کورٹ میں جمع کرانے کا حکم۔ کیس اتنا ہی مضبوط تھا تو فوجی عدالت میں لے جاتے، جسٹس نعیم اختر افغان کا پروسیکیوٹر سے مکالمہ۔ 24 اور 26 نومبر کے احتجاج کے مقدمات، انسداد دہشت گردی عدالت نے 82 افراد کو 4 ماہ قید کی سزا سنا دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواست 8 مئی کو سماعت کے لیے مقرر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے نیدرلینڈز کی سفیر کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، سرمایہ کاری سے متعلق امور پر گفتگو۔ عوام کو مشکل میں نہیں دیکھ سکتی، خود کو جواب دہ سمجھتی ہوں، ترقیاتی اسکیموں کی تکمیل میں تاخیر سے شہریوں کی زندگی متاثر ہوتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے اجلاس میں گفتگو، لاہور ڈیولپمنٹ پلان پر پیش رفت کا جائزہ، ماہانہ ٹائم لائن مقرر کرنے کی ہدایت۔ بنیادی مراکز صحت کی آؤٹ سورسنگ کے خلاف احتجاج، گرینڈ ہیلتھ الائنس کا پنجاب میں اسپتالوں کی انڈور سروسز بند کرنے کا اعلان۔ طبی عملے کی ہڑتال پر حکومت کا ایکشن، 8 ڈاکٹرز کا پریکٹس لائسنس منسوخ کرنے کے لیے پی ایم ڈی سی کو مراسلہ بھجوا دیا۔ کراچی میں ٹریفک حادثات سے اموات کا سلسلہ نہ رکا، کورنگی کراسنگ پر واٹر ٹینکر کی ٹکر سے خاتون جاں بحق، مشتعل افراد نے ٹینکر کو آگ لگا دی، ریسکیو ٹیموں نے موقع پر پہنچ کر شعلوں پر قابو پایا۔ لاہور سمیت مختلف شہروں میں بارش کے بعد گرمی کی شدت میں کمی، برسات کا سلسلہ 4 مئی تک جاری رہنے کا امکان، پی ڈی ایم اے کا الرٹ جاری، اسلام آباد میں ژالہ باری متوقع، بالائی سندھ اور مشرقی بلوچستان میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ آج موہنجو دڑو میں سب سے زیادہ گرمی ریکارڈ، پارہ 48 تک پہنچ گیا، سبی میں درجہ حرارت 47، ملتان 44، جموں 40، پشاور 39، کراچی 36 اور گلگت میں 35 سینٹی گریڈ رہا۔ اسرائیل کی بین الاقوامی سمندری حدود میں بھی دہشت گردی، غزہ کے لیے امداد لے جانے والے بحری جہاز پر مالٹا کے قریب ڈرون حملہ، آگ بھڑک اٹھی، عملے کے 12 افراد اور 4 امدادی کارکنوں کو ریسکیو کر لیا گیا۔ غزہ پر حملوں میں 24 گھنٹے کے دوران مزید 35 فلسطینی شہید۔ اور پی ایس ایل 10 میں پلے آف کھیلنے کی دوڑ، دفاعی چیمپئن اسلام آباد یونائیٹڈ کے پاس اگلے مرحلے میں جانے کا سنہری موقع، شاداب 11 کا پشاور زلمی سے مقابلہ، اسلام آباد کی بیٹنگ جاری۔